नवाज शरीफ मंगल को बैरून मुल्क रवानगी के लिए तैयार, एयर एम्बुलेंस का इंतजार। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब कहती हैं डॉक्टर्स ने आज फिर नवाज शरीफ का तफसीली मुआयना किया। सफर के काबिल बनाने के लिए स्टीरॉइड्स की हाई डोज देने का अमल जारी है। डॉक्टर अदनान ने कहा कि एयर एम्बुलेंस जल्द पाकिस्तान पहुंच रही है। नवाज शरीफ की रवानगी हालत बेहतर होने से मशरूत है। लाहौर हाई कोर्ट के फैसले से किसी की हार या जीत नहीं हुई। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का कहना है नवाज शरीफ को बेहतरीन इलाज की सहूलतें फराहम की। हुकूमत ने इंसानी हमदर्दी की बिना पर बाहर जाने की इजाजत दी है। इत्तेहादियों के गिले शिकवे होते रहते हैं, इत्तेहाद को कोई खतरा नहीं। न डील हुई है न ढील हुई है। कोर्ट ने दोनों पार्टियों की इज्जत को बहाल रखा है। इमरान खान की हुकूमत जिसका एजेंडा ये है कि किसी चोर को नहीं छोड़ेंगे, उसकी भी जान मैं समझता हूँ इज्जत और आबरू के साथ छूट गई है। फजलुर रहमान साहब ने भी अपनी पूरी कोशिश कर ली है और खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 12 आने में। नवाज शरीफ खानदान बड़ा कंजूस है। 15 जनवरी तक इंशाल्लाह हालात बेहतर हो जाएंगे। डील हुई है और ना ही ढील। अदालत ने दोनों पार्टियों की इज्जत को बहाल रखा है। शेख रशीद कहते हैं इमरान खान की जान भी इज्जत और आबरू के साथ छूट गई। स्टॉक एक्सचेंज की तरह नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स ऊपर नीचे जा रहे थे। नवाज शरीफ खानदान कंजूस है, ये समझते हैं कफन के साथ जेबें लगी हैं। 15 जनवरी तक हालात बेहतर हो जाएंगे। फजलुर रहमान ने अच्छा किया जो वापस चले गए। अब ना एम्पायर की उंगली न जाली तब्दीली, सिर्फ अवाम की मर्जी चलेगी। बिलावल भुट्टो का ट्वीट लिखा, उनका सवाल बदस्तूर अपनी जगह मौजूद है कि क्या आपको तब्दीली पसंद आई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने ट्विटर पैगाम में गेम ओवर सिलेक्टेड का हैशटैग भी इस्तेमाल किया। JUI के प्लान बी के तहत चौथे रोज भी मुल्क के मुख्तलिफ शाहराह पर धरने। कोयटा चमन शाहराह जड़ा बंद के मकाम पर ब्लॉक। नेटू सप्लायर अफगान ट्रांजिट ट्रेड मअतल। कराची में हब रिवर रोड बंद। नौशहरा जैकबाबाद रहीम यार खान में कौमी शाहराहें ब्लॉक। मलाकंड में चकतरा पुल बंद। कंदकोट में इंडस हाईवे पर धरना। सब्जियों के महंगे दाम, गरीब अवाम हांडी भराने के लिए परेशान। ईरान से दरामद के बावजूद टमाटर की कीमतें कम न हो सकी। टमाटर कहीं 250 तो कहीं 300 रुपए फी किलो फरोख्त। लहसुन, अदरक, शिमला मिर्च की ट्रिपल सेंचुरी। प्याज भी शहरियों के आंसू निकलवाने लगा। एतवार बाजार भी गरीब की पहुंच से बाहर। सौ से कम कोई भी सब्जी नहीं मिल रही है इस टाइम। 300 रुपए किलो टमाटर। आवाम कहाँ जाए? गरीब कहाँ जाए? गरीब मर रहा है, परेशान हाल है हम। जितने पैसे लेके आते हैं ना, वो अभी सामान आधा नहीं ले चुके होते, पहले वो खत्म हो जाते हैं। बलोचिस्तान के हल्का NA 259 के 29 पोलिंग स्टेशन पर इंतखाब। पोलिंग जारी। 47,000 से ज्यादा वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल कर रहे हैं। निशिस्त पर शाहजैन बुगटी कामयाब हुए थे। आजाद उम्मीदवार तारिक एतरान की चैलेंज करने पर इलेक्शन कमीशन ने 29 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा पोलिंग का हुक्म दिया था। मुजफ्फरगढ़ में थल डेजर्ट वैली में दिलचस्प मुकाबले के बाद आसिफ फजल ने मैदान मार लिया। 2 घंटे 13 मिनट 43 सेकंड में फासला तय किया। 1 सेकंड के फर्क से जैन महमूद की दूसरी पोजीशन। नादिर मक्सी तीसरे नंबर पर हैं। असद खोड़ो गाड़ी खराब होने पर मुकाबले से बाहर हो गए। पाकिस्तान क्रिकेट टीम का दौरा है ऑस्ट्रेलिया। कौमी टीम पहले टेस्ट मैच के लिए पर्थ से ब्रिस्बेन पहुंच गई। शाहीन कल से प्रैक्टिस का आगाज करेंगे। पहला मैच 21 नवंबर को खेला जाएगा।
नवाज शरीफ की बैरून मुल्क रवानगी, लाहौर हाई कोर्ट का फैसला वजारत दाखिला को मौसूल। ज़राए के मुताबिक अदालती फैसले के साथ नून लीग की दरख्वास्त भी वजारत दाखिला को दी गई है। नून लीग की जानिब से अदालती फैसले पर जल्द अज जल्द अमल दरामद की दरख्वास्त भी की गई है। आपको बताएं कि नवाज शरीफ की बैरून मुल्क रवानगी, लाहौर हाई कोर्ट का फैसला वजारत दाखिला को मौसूल हो गया है। इसी पर बात करते हैं, हमारे नुमाइंदे बिलाल आफरीदी हमारे साथ मौजूद है। बिलाल, कहिएगा, वजारत दाखिला को दरख्वास्त मौसूल हो गई, अब क्या कार्रवाई की जाएगी? बिल्कुल, वजारत दाखिला को लाहौर हाई कोर्ट के फैसले से आगाह कर दिया गया है। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला वजारत दाखिला को मौसूल हो चुका है और ज़राए का कहना है कि नून लीग की जानिब से अदालती फैसले के साथ दरख्वास्त भी वजारत दाखिला को दी गई और नून लीग की जानिब से दी गई दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ अपनाया गया है कि अदालती फैसले पर जल्द से जल्द अमल दरामद की जो है वो जो करवाया जाए, ताकि नवाज शरीफ को जल्द से जल्द बाहर भिजवा कर उनका इलाज, बाकायदा इलाज शुरू करवाया जाए। अदालती फैसले में नवाज शरीफ को सिर्फ एक बार बाहर जाने की इजाज़त दी गई और वजारत दाखिला की जानिब से मामला वफाकी काबीना को भिजवाया जाएगा और वफाकी काबीना या ECL कमेटी इस हवाले से फैसला करेगी कि नवाज शरीफ को अदालती अहकामात के मुताबिक एक बार बाहर जाने की इजाज़त दी जाए या अदालती फैसले के खिलाफ जो है वो इंट्रा कोर्ट अपील में जाया जाए। वजारत दाखिला की जानिब से कल ये जो दरख्वास्त है और जो अदालती फैसला है वफाकी काबीना को भिजवाया जाएगा। जी, वफाकी काबीना ही हतमी फैसला करेगी। बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। और नवाज शरीफ के लिए नेक तमन्नाओं के इज़हार पर हुकूमती इत्तेहादियों के मशकूर हैं। हुकूमती इत्तेहादी जमातों ने मुखालिफत करने वालों की हौसला शिकनी की। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कहा है कि हुकूमती इत्तेहादी जमातों ने मफाहमत और इंसानी बुनियादों की सियासत को फ़रोग़ दिया। चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही के भी शुक्रगुजार हैं। इसी पर बात करते हैं, डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर मियां शाहिद नदीम हमारे साथ मौजूद हैं। मियां शाहिद, इसका मतलब यह है कि इत्तेहादियों से तो खुश हैं लेकिन हुकूमत से नाराज़ है शहबाज साहब? जी बिल्कुल, हुकूमत से तो वो नाला है, क्योंकि उनके मुतअद्दिद मरतबा ये बयान आया, कल कोर्ट में भी उन्होंने कहा कि हुकूमत जो रुकावटें डाल रही थी वो जो है कोर्ट से हमें रिव्यू करना पड़ा और कोर्ट ने हमें रिलीफ दिया। आज शहबाज शरीफ का कहना था कि मियां नवाज शरीफ के लिए नेक जज्बात और हमदर्दी का इजहार करने पर हुकूमती इत्तेहाद काफ लीग और MKM का शुक्रिया अदा करते हैं। चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही के भी शुक्रगुजार है। उनका कहना था कि चेयरमैन सेनेट साबिक सिंजरानी के भी शुक्रगुजार है। हुक्मरान की इत्तेहादी जमातों ने मियां नवाज शरीफ के लिए इंसानी हमदर्दी का इजहार किया। ANP और पीपल्स पार्टी के भी बेहद मशहूर है, जिन्होंने नवाज शरीफ के लिए नेक ख्वाहिश और जल्द सेहतयाबी के पैगाम भिजवाए। पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम तमाम अपोजिशन की जमातों और हुकूमती इत्तेहादी जमातों की जानिब से नवाज शरीफ की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की और उनके मशहूर है। मियां नवाज शरीफ की मुल्क कौम के लिए गिरां कदर खिदमत है। शहबाज शरीफ का कहना था कि मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ की पाकिस्तान में अदम मौजूदगी पर उनके मिशन को जारी रखेगी। मियां नवाज शरीफ की सेहत पर उन तमाम सियासी जमातों ने इंसानियत से हमदर्दी का सबूत दिया है। इत्तेहादी जमातों ने दुश्मनी की सियासत की बजाय मुफाहमत और इंसानी बुनियादों की सियासत को फरोग दिया है। उनका कहना था कि तमाम इत्तेहादी जमातों ने इंसानी हमदर्दी की मुखालफत करने वालों की हौसला शक्ति की है। जी सही, बहुत शुक्रिया आपका मियां शाहिद नदीम। नवाज शरीफ इलाज के लिए मंगल को बैरून मुल्क रवाना होंगे। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने ये ट्वीट लिखा है और लिखती हैं कि एयर एम्बुलेंस मंगल की सुबह पहुंचेगी। ज़ाती मुआलिज डॉक्टर अदरान ने ट्वीट किया है कि नवाज शरीफ का बैरून मुल्क इलाज के लिए सफ़र उनकी हालत बेहतर होने से मशरूत है और ज़राए के मुताबिक तवील हवाई सफ़र की सूरत में नवाज शरीफ को तिब्बी तौर पर 24 घंटे दरकार हैं। लाहौर से देखिए सुहेब शाहिद की रिपोर्ट। नून लीग ने आला अदलिया की जानिब से रिलीफ मिलने के फौरी बाद नवाज शरीफ की रवानगी की तैयारियां शुरू कर दी हैं। तर्जमान नून लीग मरियम औरंगजेब के मुताबिक नवाज शरीफ मंगल को बैरून मुल्क इलाज के लिए रवाना होंगे, जबकि एयर एम्बुलेंस भी मंगल की सुबह लाहौर पहुंचेगी। तर्जमान नून लीग का मजीद कहना था कि डॉक्टर्स ऐसी महफूज तिब्बी हिकमत अमली बनाने पर कारबंद है जिससे मरीज बाहिफाजत सफर कर सकें। डॉक्टर्स की जानिब से स्टेरॉइड की हाई डोज देने का अमल भी जारी है ताकि प्लेटलेट्स की मिकदार को सफर के काबिल बनाया जा सके।
ذرائع کے مطابق بیرون ملک فضائی سفر کے دوران پلیٹلیٹس برقرار رکھنے اور دل کی کسی ممکنہ تکلیف سے بچاؤ کے لیے ڈاکٹرز طبی احتیاط کی تیاریاں کریں گے۔ ڈاکٹرز اس عمل کو بھی یقینی بنائیں گے کہ دوران سفر کسی ممکنہ ایسی طبی پیچیدگی سے بچا جا سکے جو نواز شریف کی زندگی کے لیے مہلک ثابت ہو سکتی ہو۔ نواز شریف کے ساتھ چھوٹے بھائی شہباز شریف، ان کے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان بھی ہوں گے۔ شہباز شریف نواز شریف کی مکمل صحت یابی تک لندن میں قیام کریں گے۔ نواز شریف کے ساتھ ہی معالج ڈاکٹر عدنان نے سوشل میڈیا میں اپنے پیغام میں کہا کہ نواز شریف تمام سہولیات اور میڈیکل سٹاف سے آراستہ ایئر ایمبولینس میں سفر کریں گے۔ کیمرہ مین عمران بٹ کے ساتھ سہیب شاہد، 92 نیوز، لاہور۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کا کہنا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے سے کسی کی ہار یا جیت نہیں ہوئی۔ نواز شریف کو بہترین علاج کی سہولتیں فراہم کی، حکومت نے انسانی ہمدردی کی بنا پر باہر جانے کی اجازت دی۔ اتحادیوں کے گلے شکوے ہوتے رہتے ہیں، اتحاد کو کوئی خطرہ نہیں۔ اور شیخ رشید کہتے ہیں کہ ڈیل ہوئی ہے نہ ڈھیل، عدالت نے دونوں پارٹیز کی عزت کو بحال رکھا، عمران خان کی جان بھی عزت و آبرو کے ساتھ چھوٹ گئی ہے، 15 جنوری تک حالات بہتر ہو جائیں گے۔ راولپنڈی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مزید کہا کہ نواز شریف خاندان کنجوس ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ کفن کے ساتھ جیبیں لگی ہوئی ہیں۔ خورشید شاہ اور حمزہ شہباز کو چھوڑ کر پلی بارگین کی شروعات ہو گئی ہے۔ نہ ڈیل ہوئی ہے نہ ڈھیل ہوئی ہے، کورٹ نے دونوں پارٹیوں کی عزت کو بحال رکھا ہے۔ کورٹ نے ان کا حلفیہ بیان بھی لیا ہے، اور شہباز شریف اور نواز شریف جو کہتے تھے میں کبھی درخواست نہیں دوں گا، انہوں نے حلفیہ بیان پر دستخط بھی کیے ہیں کہ علاج کے بعد 4 ہفتوں میں آ جائیں گے اگر وہ صحت مند ہوئے۔ عمران خان کی حکومت جس کا ایجنڈا یہ ہے کہ کسی چور کو نہیں چھوڑیں گے، اس کی بھی جان میں سمجھتا ہوں عزت اور آبرو کے ساتھ چھٹ گئی ہے۔ فضل الرحمان صاحب نے بھی اپنی پوری کوشش کر لی ہے اور کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 12 آنے میں، وہ جیسے آئے ویسے چلے گئے، بہت اچھا کیا۔ جو آصف زرداری صاحب کے 5 کیسز ہیں، 5 کے 5 لوگ جو ہیں وہ بارگین میں لگے ہیں، پری بارگین میں، سوائے خورشید شاہ کے اور حمزہ شہباز کے۔ نواز شریف خاندان بڑا کنجوس ہے، 15 جنوری تک انشاءاللہ حالات بہتر ہو جائیں گے۔ پچھلے 1 مہینے سے نواز شریف صاحب ٹیلی ویژن میں تھرمامیٹر لے کے پھنسے ہوئے تھے، اسٹاک ایکسچینج کی طرح کبھی پلیٹیں اوپر جا رہی تھی، کبھی پلیٹیں نیچے آ رہی تھی، ایسے لگ رہا تھا کہ یہ کراچی کی اسٹاک ایکسچینج ہے، صبح اٹھو تو کچھ ہے، شام کو اٹھو تو کچھ ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہزاد اکبر اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ اس شارٹ آرڈر کے اوپر اور آئندہ کے لائحہ عمل کے اوپر بھی میں کچھ مختصر گزارشات کر دیتا ہوں، اس کے بعد اٹارنی جنرل صاحب اس پہ بات کریں گے۔ دیکھیے، یہ جو سلسلہ نواز شریف صاحب کی صحت کو لے کے اور ای سی ایل سے نکالے جانے کی ایک اپلیکیشن جب وزارت داخلہ کو موصول ہوئی تو حکومت پاکستان کی طرف سے امیڈیٹلی اس کے اوپر کارروائی کی گئی، کیونکہ صحت کا معاملہ تھا اور وہ ہاسپٹلائز ہوئے تھے، تو اس کو لے کے جب اس کے اوپر میڈیکل بورڈ کی ساری چیزیں ہیں، وہ آپ کے سامنے آلریڈی موجود ہیں۔ میڈیکل بورڈ نے جو ان کی کرٹیکل حالت کا اور سب چیزوں کا بتایا اور باہر علاج کے جانے کی ضرورت پہ بات کی، اس کو لے کے کابینہ کی ذیلی کمیٹی نے کچھ سفارشات کابینہ کے سامنے رکھی اور پھر کابینہ نے ایک فیصلہ کیا۔ میں یاد دہانی کے لیے وہ فیصلہ دہرا دیتا ہوں تاکہ اس فیصلے کی نظر میں دیکھا جائے کہ لاہور ہائی کورٹ کا کل شارٹ آرڈر کیا تھا۔ فیصلے کے 4 بنیادی نکات تھے۔ سب سے پہلے تو اہم چیز یہ جاننا ضروری ہے یا اس کو یاد کرنا ضروری ہے کہ سزا یافتہ مجرم کو پاکستان کے قانون کے مطابق جو ای سی ایل کا قانون ہے 1981 کا اور 2010 کے جو اس کے رولز ہیں، ان کے مطابق سزا یافتہ شخص کا نام ای سی ایل سے نہیں نکالا جا سکتا، لیکن ہیومینیٹیرین گراؤنڈز کے اوپر ان کی صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے ون ٹائم پرمیشن کا ایک اس کے اندر چیز موجود تھی، اور ون ٹائم پرمیشن جو ہے وہ ایک اسپیسیفک پرپز کے لیے تھی، اور وہ اسپیسیفک پرپز جو تھا وہ ان کے علاج کے لیے تھا، جیسا کہ میڈیکل بورڈ نے ڈٹرمن کیا۔ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کابینہ کا جو فیصلہ تھا وہ اس کے اندر 4 اہم نکات تھے۔ پہلا نقطہ تھا کہ ان کو ون ٹائم پرمیشن دی جائے کیونکہ ای سی ایل سے نام نہیں نکالا جا سکتا ایز پر لاء۔ دوسرا یہ ہے کہ وہ ون ٹائم پرمیشن اسپیسیفک ٹائم اور پرپز کے لیے ہوگی، یعنی کہ 4 ہفتوں کے لیے ہوگی، اور وہ علاج کرانے کے لیے جائیں گے۔
اور تیسرا اس کا نقطہ ہے کہ علاج کے ختم ہوتے ہی اور یا صحت یاب ہوتے ہی وہ پاکستان واپس آئیں گے اور اپنے چلنے والے مقدمات کا اور حاصل شدہ سزا کے اوپر وہ واپس جیل جائیں گے. اور آخری چیز تھی اس کے اندر یہ انشور کرنا کہ وہ ان کی واپسی پاکستان ہوگی، کیونکہ ان کی واپسی جو ہے کسی بھی بندے کو جب آپ ECO سے نکالتے ہیں اور اسپیشلی اس کو سزا ہو چکی ہو تو یہ حکومت پہ اور کسی بھی ادارے کے اوپر لازم ہے کہ یہ انشور کرے یہ واپس آئے. یہاں پہ میں یہ بھی ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ اسپیسیفک پرپز ہوتا ہے ہر شخص کے چیز کو اس کے ماضی کو سامنے رکھ کے. تو جب ان کے ماضی کو سامنے رکھا جاتا ہے تو مجھے زیادہ چیزیں دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. ماضی میں کتنی دفعہ انہوں نے وعدہ خلافی کی وہ بھی ہمارے سامنے موجود ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہ صادق اور امین نہیں ہیں کا سرٹیفکیٹ بھی لے چکے ہیں. ان کے 2 صاحبزادے مفرور ہیں، ایک ان کے صمدی مفرور ہیں جن کے بارے میں آپ اکثر مجھ سے پوچھتے ہیں. اس کے علاوہ ان کے بھائی کے داماد بھی مفرور ہیں، بھتیجا ایک مفرور ہے. یہ تمام پروکلیمڈ افینڈر ہیں. دیکھیے جب ایک طرف آپ یہ بات کرتے ہیں کہ 3 دفعہ کے وزیر اعظم تو ایک آپ اہم نقطہ بھول جاتے ہیں یہ والے نکات کہ آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان سرٹیفائی کر چکی ہے کہ آپ صادق اور امین نہیں ہیں. ماضی کی آپ کی جو ڈیلیں ہیں جس کے اوپر ایک ایفیڈیوٹ کے اوپر سائن کر کے جانا اور پھر کم مدت پہ واپس آ جانا، بیرونی ملکوں کے لوگوں کا آ کے شکایت کرنا کہ وعدہ خلافی کی، وہ سب ہمارے سامنے موجود ہے. اور عدالتوں کا جتنا آپ احترام کرتے ہیں وہ بھی ہمارے سامنے موجود ہے. ان سب چیزوں کو قطع نظر کر کے ہیومینیٹیرین گراؤنڈز کے اوپر کابینہ نے فیصلہ کیا کہ آپ کو 1 ٹائم پرمیشن دی جائے گی، لیکن انڈیمنٹی کی شرط اس لیے رکھی گئی کیونکہ انڈیمنٹی بڑی ضروری تھی آپ کے ماضی کی چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے. اور اس کے اندر جو رقم کا تعین کیا گیا وہ ان 2 ریفرنسز کی بنیاد پہ کیا گیا جہاں پہ سزا ہو چکی ہے، اور وہ رقم فائن کی ہے جو عدالتوں نے آپ کے اوپر لاگو کی ہے، حکومت نے نہیں کی. تو اس کو بنیاد بنا کے وہ انڈیمنٹی کا کیا گیا. اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ کا ڈیسیژن آپ کے سامنے ہے، آپ نے دیکھ لیا ہے، شارٹ آرڈر ہے. ہمارا یہ ماننا ہے اور اس کے اوپر اٹارنی جنرل صاحب تفصیل سے بات کریں گے کہ لاہور ہائی کورٹ نے جو کابینہ کے فیصلے کی اسپرٹ ہے، جو اس کی روح ہے، جو اس فیصلے کا مین ایشو تھا کہ 1 ٹائم پرمیشن کابینہ نے آپ کو دی ہے، اس کو انہوں نے ودہولڈ کیا ہے، بالکل اس کو برقرار رکھا ہے. دوسرا 4 ہفتوں کا جو معاملہ ہے اس کو بھی برقرار رکھا ہے. علاج کے لیے جانا ہے اور علاج کروا کے واپس آنا ہے اس کو بھی برقرار رکھا ہے. انڈیمنٹی بانڈ کی جگہ انہوں نے انڈر ٹیکنگ رکھ دی ہے، جس میں سے انڈیمنٹی بانڈ والے پورشن کے اوپر، اور وہ بڑا ایک قانونی نقطہ ہے جس کے اوپر اٹارنی جنرل صاحب ہماری رہنمائی فرمائیں گے، لیکن میں ایک مختصراً اور عام زبان میں بیان کر دیتا ہوں کہ انڈیمنٹی بانڈ کے اوپر انہوں نے اس کو سسپینڈ کیا، ریجیکٹ نہیں کیا، اور اس کی جگہ انڈر ٹیکنگ لی. اب یہاں پہ انڈر ٹیکنگ کو سمجھنا اس لیے بڑا ضروری ہے کہ جو انڈر ٹیکنگ ان سے لی گئی، پہلے وفاقی کابینہ کے فیصلے کے مطابق انڈیمنٹی بانڈ اپلیکنٹ یعنی کہ شہباز شریف صاحب نے دینی تھی. نواز شریف صاحب سے کوئی چیز نہیں مانگی گئی تھی. لاہور ہائی کورٹ نے دونوں سے، جو اپلیکنٹ تھے وہاں بھی شہباز شریف درخواست گزار تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو شخص جا رہا ہے علاج کے لیے اس سے بھی انڈر ٹیکنگ لی، اور دونوں کی انڈر ٹیکنگ کے اندر یہ شیورٹی لی گئی کہ وہ واپس آئیں گے، اور شہباز شریف صاحب کے اوپر کچھ مزید شرطیں بھی ان انڈر ٹیکنگز کے اوپر لگائی گئی. بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا، دیکھتے رہیے 92 نیوز UK. مانچسٹر کے لارڈ میئر عابد لطیف چوہان کا دورہ جہلم، ڈسٹرکٹ بار جہلم سمیت مختلف تقریبات میں خطاب کیا. کہتے ہیں پاکستان نے دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے بڑی قربانیاں دی. قائد اعظم کے سنہری اصولوں ایمان، اتحاد، تنظیم پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. اسی پر دیکھیے ریاض گوندل کی یہ رپورٹ. مانچسٹر کے لارڈ میئر عابد لطیف چوہان نے وفد کے ہمراہ جہلم کا دورہ کیا، جہاں اہل علاقہ نے نوٹ نچھاور کیے اور ڈھول کی تھاپ پر معزز مہمانوں کا استقبال کیا. عابد لطیف چوہان نے ڈسٹرکٹ بار کے علاوہ اپنی اور سابق تحصیل ناظم غلام احمد زمود کی رہائش گاہ پر شہریوں سے خطاب کیے. خدا نہ خواستہ کشمیری ایشو کے اوپر
अगर क्योंकि दोनों कंट्रीज एटॉमिक हैं, अगर वहाँ पे कुछ क्लैश होता है तो ये खित्ता नहीं बल्कि पूरी दुनिया अफेक्ट होगी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने दुनिया में अमन कायम करने के लिए बड़ी कुर्बानियां दी हैं। कायदे आज़म के सुनहरी उसूलों, ईमान, इत्तेहाद, तंजीम पर अमल करने की जरूरत है। पाकिस्तान ने पिछले 20 सालों में दुनिया में अमन कायम करने के लिए अपनी जानों का नजराना दिया, फाइनेंशियली कुर्बानियाँ दी, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान मकरूस है। मोर देन $100 बिलियन उन्होंने स्पेंड किए ताकि दुनिया में अमन कायम हो सके। तकरीबात में चौधरी आबद रजा MNA, राजा यावर कयानी MPA समेत मुतअद्दिद रहनुमा शरीक थे। इस मौका पर आबाई गांव काला गुजरा में सियासी, समाजी, शहरी और ताजिर तंजीमों से ताल्लुक रखने वाले नुमाइंदों के एजाज में खाने का एहतमाम किया गया। मैनचेस्टर में प्रेस क्लब ऑफ पाकिस्तान UK के ज़ेर एहतमाम यौम इकबाल के मुनासबत से एक मुशायरे का एहतमाम किया गया। शौरा ने खूबसूरत नज़्में और गज़लें पेश करके हाज़रीन से खूब दाद वसूल की। तकरीब में अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह की अमली ज़िंदगी और फ़िक्री पहलुओं पर रोशनी डाली गई। एतजाज़ आसिम की रिपोर्ट। मैनचेस्टर में प्रेस क्लब ऑफ पाकिस्तान UK के ज़ेरे एहतमाम मुकामी लाइब्रेरी में यौम इकबाल की मुनासबत से एक मुशायरे का एहतमाम किया गया, जिसकी सदारत प्रेस क्लब के सदर शफीकुल जुमान ने की। अल्लामा इकबाल की याद मनाने के साथ साथ इस मुशायरे का मकसद पाकिस्तान की अदबी सकाफत को फ़रोग देना और बरतानिया में रहने वाली पाकिस्तानी कम्यूनिटी में एहसास तफाखुर, ताल्लुक और उम्मीद को तक़वियत देना था। जहाँ मुझसे दिल मेरा छीना गया, जहाँ पर मैं अक्सर सताया गया, इलाही मेरे सब्र की लाज रखना, वहीं पर दोबारा बुलाया गया। इस मौके पर मुकर्रिरीन ने अल्लामा इकबाल की फिक्र और शायरी के हवाले से सैर हासिल गुफ्तगू की। इनका कहना था अल्लामा मोहम्मद इकबाल के फलसफा खुदी में नौजवानों के लिए खास पैगाम है। शायर मशरक ने बर सगीर में बसने वाले मुसलमानों पर जुल्म के खिलाफ शायरी के जरिए अपनी आवाज़ बुलंद की। उन्होंने एक ऐसा ख्वाब देखा जिसकी ताबीर आज हम पाकिस्तान की सूरत में देखते हैं। अल्लामा इकबाल एक मुफक्कर थे, एक फ़लसफ़ा रखते थे और उनका एक विजन था। एक शायर होने के नाते भी उनकी बहुत सारी खिदमत है, ख़ास तौर पर उनका सियासत में एक बड़ा नाम था। उनका जो पैगाम है वो नौजवानों के लिए है और सब के लिए है। हमें कोशिश करनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा अपने कल्चर को प्रमोट करें। उर्दू अदब हो गया, पंजाबी हो गया। प्रेस क्लब ऑफ पाकिस्तान मशाहिर के दिन मनाने में और कौमी दिन मनाने में पेश रहेगा और इंशाअल्लाह हम एक कल्चर को यहाँ पर रोशनास करवा रहे हैं। अल्लामा इकबाल ने अपनी शायरी से हिंदुस्तान के मुसलमानों को ये सबक दिया कि वो मामूली चीज़ नहीं है और बेशक तादाद में कम है लेकिन क़ुव्वत में कम नहीं है। हज़रत अल्लामा इकबाल का आलमगीर पैगाम, उनका फ़लसफ़ा जो खुदी के गिर्द घूमता है, नौजवानों के लिए ख़ास पैगाम है। उसमें कभी है नौजवान मुस्लिम तदब्बर भी किया तूने, वो क्या गर्दूं था कि तू जिसका एक टूटा हुआ तारा। इकबाल डे के हवाले से सबसे पहले तो बड़ी मुबारकबाद कि बहुत अच्छा है कि हम अपने बच्चों को इकट्ठा करके बताएं कि जिसने पाकिस्तान का ख्वाब देखा था उसके क्या ख्यालात थे। अल्लामा इकबाल की निस्बत की वजह से आज हम सब यहाँ इकट्ठे हुए हैं और जो कलाम पढ़ा गया वो भी अच्छा था माशाअल्लाह अल्लामा इकबाल के हवाले से। तो इस तरह का जो पैगाम है अल्लामा इकबाल का उसको आम होना चाहिए। बहुत ही खूबसूरत मुशायरा था और मैं समझता हूँ कि अपने हीरो को खराज अकीदत पेश करने के लिए इससे ज़्यादा बेहतर अंदाज कोई हो नहीं सकता। यहाँ पर GCSE में उनका सिलेबस में उनकी शायरी को शामिल किया जाए। इसी तरह से हम यंग लोगों को, बच्चों को सिखा सकते हैं कि उर्दू पढ़ें और अपने शायर मशरिक का पैगाम जो शायरी की सूरत में उन्होंने दिया उसको जाने समझे अमल करें। इस मौके पर शौरा कराम के मुनफरिद असलूब कलाम और अंदाज़े बयां पर सामीन अश अश करते रहे और दादो तहसीन के दीगर कलमात के साथ साथ तालियों की गूंज ने समा बांधे रखा। जब ख्वाब में भी वो आते हैं तब अपनी जुबान खुल पाती है, दिल से बातें करता है, आंखों से इशारा होता है। आखिर में यौम इकबाल की मुनासबत से केक भी काटा गया। कैमरा टीम के हमरा एतजाज़ आसिम चौधरी, 92 न्यूज़, मैनचेस्टर। जर्मनी के शहर डिंटरिन बाग में रबीउल अव्वल के बाबरकत महीने के हवाले से एक नूरानी महफिल का एहतमाम किया गया, जिसमें आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रूहानी महफिल का मज़ीद अहवाल असगर मिर्ज़ा की रिपोर्ट में।
मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में इदारा पाक दारुल अमान कल्चरल सेंटर डेटसन बाग में अजीमुल शान सालाना महफिल का एहतमाम किया गया, जिसमें करबो जवार से आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद अपने बच्चों के हमरा शरीक हुई। रूपरवर महफिल में निकाबत के फराइज इमाम मस्जिद इदारा पाक दारुल अमान अल्लामा हाफिज शौकत हुसैन ऐवान ने अंजाम दिए। हाजी मोहम्मद अफजल कादरी, राना आसिफ, सैयद इफजाल शाह और खालिद महमूद कादरी समेत मुकामी सनाख्वां हजरात ने ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुलहे अकीदत पेश किए। सरकार दे गाये दे कमी रहती नहीं, जश्न सोने दे मनाये दे कमी रहती नहीं। अल्लाह तू प्यारा लगने तायूं, रब ने भी खुशियां मनाया, हबीबा ऊंची डायरेक्टर इदारा मिनहाजुल कुरान फ्रैंकफर्ट सैयद फरद हुसैन शाह ने मिलाद मुस्तफ़ा और सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान अफरोज खताब फरमाया। सूरज चांद सितारों को बनाया, महबूब की रहमत के साए तले कर दिया। हूरो गिलमान को बनाया, महबूब की रहमत के साए तले कर दिया। मलाइका को बनाया, महबूब की रहमत के साए तले कर दिया। चरिंदो परिंद को बनाया, महबूब की रहमत के साए तले कर दिया। जमादात और नबातात को बनाया, महबूब की रहमत के साए तले कर दिया। जहान बनाता चला गया, महबूब की रहमत के साए तले करता चला। महफिल के इख्तिताम पर दुरूद इस्लाम पेश किया गया। शुरका ने उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और सरबुलंदी के लिए खसूसी दुआ भी की। आखिर में शुरकाए महफिल को ज़ियाफ़त मिलाद पेश की गई। कैमरा टीम के हमरा असगर मिर्जा, जर्मनी। बुलेटिन में वक्त हुआ एक ब्रेक का, देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। अमरीकी सदर के मुशीर बराए मुस्लिम अमूर साजिद तारड़ का कहना है कि ट्रंप इंतजामिया ने करतारपुर राहदारी खोले जाने की हौसला अफजाई की है। पाकिस्तानी इकदाम से दोनों ममालिक के ताल्लुकात बेहतर और खित्ते में अमन कायम होगा। स्पेन के शहर बार्सिलोना में 92 न्यूज़ के नुमाइंदे शाहिद अहमद शाहिद से गुफ्तगू करते हुए मजीद क्या कहा, देखिए। आपको वेलकम कहते हैं बार्सिलोना आमद पे। करतारपुर बॉर्डर हुकूमत ने खोल दिया है, तो ट्रंप इंतजामिया का क्या मौक़िफ़ है उस पर? देखिए, ट्रंप इंतज़ामिया शुरू से आपने देखा है कि पीस की तरफ हम शुरू से बात करते हैं कि जहाँ भी दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनको ख़त्म किया जाए। कश्मीर में जो है मज़ालिम की, भारतीय मज़ालिम की इंतहा हो चुकी। आप यहाँ पे भी कश्मीर कॉन्फ्रेंस से खिताब भी करेंगे, तो इस वक्त जो दुनिया की खामोशी है, ख़ास तौर पे अमेरिका की खामोशी, किस नज़र से देखते हैं आप उसे? क्यों खामोश है आलमी दुनिया? देखिए, मेरे ख्याल में अमेरिका खामोश नहीं है। अमेरिका जब जनरल असम्बली का सेशन था उसी वक्त उन्होंने कंडेम किया। अमेरिका हैज़ asked the reservations. American lawmakers have offered their concern. मेरे ख्याल में दुनिया खामोश नहीं है। अमेरिका इज़ विद पाकिस्तान, अमेरिका इज़ बिहाइंड द कश्मीर इशू, यूरोप इज़ विद देम, यूरोपियन यूनियन इज़ विद देम। थोड़ी बहुत गुंजाइश अगर है तो वो मुस्लिम ममालिक की तरफ से है। मेरे ख्याल में वो भी हमारी गवर्नमेंट जो है उस पर काम कर रही है। आई थिंक कश्मीर का मसला या कश्मीर का केस जो 72 ईयर से जो जिस तरीके से अंडर द रग था, वो मेरे ख्याल में दुनिया के सामने फ्रंट पे आ चुका है और जल्दी इसका सोल्यूशन होगा इंशाल्लाह। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए क्या पैगाम है? देखिए, मेरे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, मैं हर पाकिस्तानी को जब देखता हूँ तो मुझे अपनी स्टोरी याद आती है। मेरी सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट होती है कि लोकल पॉलिटिकल सिस्टम में मेक श्योर योर प्रेजेंस इज फेल्ट। चाहे किसी किस्म की भी आपकी पार्टिसिपेशन हो, वोट डालें, अपने लेजिस्लेटर्स हैं उनके साथ राब्ते में रहें। दैट इज़ द ओनली वे वी कैन राइज। सऊदी अरब में 40 साल दरस व तदरीस से मुंसलिक रहने वाले और सऊदी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के पहले उर्दू न्यूज़कास्टर प्रोफेसर जावेद इकबाल की याद में तकरीब का एहतमाम किया गया। प्रोफेसर जावेद इकबाल 2 रोज़ कबल इंतकाल कर गए थे। सऊदी दारुल हुकूमत रियाज़ में मजलिस पाकिस्तान की जानिब से मुनक्किद करदा ताज़ियती तकरीब में प्रोफेसर जावेद इकबाल की ज़िंदगी पर मुकर्रिरीन ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि दियार गैर में जिस अंदाज के साथ प्रोफेसर जावेद इकबाल ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, उसकी कोई दूसरी मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने अपनी
تصانیف کے ذریعے جہاں صحافتی تجربات کو بیان کیا، وہیں پر پاک سعودی تعلقات کو بھی نمایاں کیا۔ حلقہ فکر و فن کے صدر ڈاکٹر ریاض چودھری نے کہا کہ پروفیسر جاوید اقبال علم و ادب کا مینار اور صحافت کا معیار تھے۔ مجلس پاکستان کے صدر رانا عبدالرؤف نے کہا کہ جاوید اقبال پاکستانی کمیونٹی کے فخر تھے، ان کی خدمات کو کبھی بھلایا نہیں جا سکتا۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر اعظم شیخ محمد بن راشد ال مکتوم نے دبئی ایئر شو 2019 کا افتتاح کر دیا۔ 5 روزہ ایونٹ میں بوئنگ طیاروں سمیت جنگی طیاروں اور ہیلی کاپٹر کرتب دکھائیں گے۔ اس وقت ہمارے نمائندے سید مدثر خوشنود وہیں پر موجود ہیں، ان سے مزید احوال جانتے ہیں۔ جی مدثر بتائیے گا۔ ہم موجود ہیں دبئی ایئر شو 2019 میں، اور آج میں اس شو کے حوالے سے بتاتا چلوں اپنے ناظرین کو کہ آج اس شو کی جو اوپننگ ہے وہ ہز ہائنس محمد بن راشد متحدہ عرب امارات کے وزیر اعظم انہوں نے کی، اور شیخ محمد بن راشد ال مکتوم کے ہمراہ جو مختلف وزراء شامل تھے انہوں نے مختلف پویلین کا وزٹ بھی کیا۔ اور دبئی ایئر شو کے حوالے سے میں مزید بتاتا چلوں کہ 1 لاکھ وزٹر جو ہے اس 5 روزہ ایئر شو میں وہ ان کی شرکت متوقع ہے، جبکہ مختلف ممالک کی 1300 کمپنیاں جو جہاز بنانے والی کمپنیاں ہیں اور مختلف جن میں بوئنگ طیارے شامل ہیں، جنگی طیارے شامل ہیں اور دیگر طیارے شامل ہیں، وہ کمپنیاں اس دبئی ایئر شو میں شریک ہو رہی ہیں۔ اور ان 1300 کمپنیوں کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ ان 1300 کمپنیوں کے درمیان جو ہے جو مختلف معاہدے ہیں وہ بلینز آف ڈالرز کے معاہدے متوقع ہیں، جبکہ پاکستان کے آپ طیارہ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں تربیتی طیارہ ہے مشتاق وہ کھڑا ہے، لیکن جے ایف تھنڈر اس دفعہ ہم نے جب حکام کو پوچھا کہ جے ایف تھنڈر اس دفعہ کیوں شریک نہیں ہوا تو انہوں نے کہا کہ 1 سال چھوڑ کے دوسرے سال وہ دبئی ایئر شو میں شریک ہوتا ہے جے ایف تھنڈر، جس کی بڑی دھوم دھام ہے ہمارے طیارے کی۔ اور میں اپنے ناظرین کو یہ بھی بتاتا چلوں دبئی ایئر شو 17 نومبر سے لے کے 21 نومبر تک اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ جاری رہے گا، اور مختلف طیارے جنگی طیارے اور جو بوئنگ طیارے ہیں وہ اپنے کرتب بھی دکھائیں گے۔ اور ناظرین کے لیے جو ٹائمنگ یہاں پہ جو وزٹر کے لیے ٹائمنگ رکھی گئی ہے وہ صبح 10 بجے سے لے کے 5:30 بجے تک اس دبئی ایئر شو کی ٹائمنگ ہے۔ اور اپنے ناظرین کو ہم یہ بھی بتائیں گے کہ جو لوگ یہاں پہ وزٹ کرنا چاہتے ہیں وہ دبئی ایئر شو کی ویب سائٹ پہ جا کے آن لائن بکنگ کر سکتے ہیں، اور ٹکٹ یہاں پہ وہاں پہ کاؤنٹر پہ ٹکٹ بھی اویلیبل ہوتے ہیں اور وہ لوگ یہاں پہ وزٹ کر سکتے ہیں۔ اور دبئی ایئر شو کی جو رنگا رنگ تقاریب ہیں وہ 5 روز تک جاری رہیں گی۔ سید مدثر خوشنود، 92 نیوز، دبئی، متحدہ عرب امارات۔ بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا، دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ فیض امن فیسٹیول کے دوسرے روز بھی شعبہ ادب سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی۔ تحریک انصاف کے رہنما اسد عمر اور صوبائی وزیر اطلاعات میاں اسلم اقبال بھی فیسٹیول میں شریک ہوئے۔ تفصیلات فاطمہ الزہرا کی رپورٹ میں۔ نا امید تو نہیں، ناکام ہی تو ہے، لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے۔ الحمرہ آرٹس کونسل لاہور میں جاری 5ویں فیض امن فیسٹیول کے دوسرے روز بھی خوب گہما گہمی رہی۔ شرکا نے ڈرم بھی خوب بجائے۔ اردو ادب سے محبت کرنے والے افراد کا کتابوں کے سٹالز پر بھی رش لگا رہا۔ مہمانوں کا کہنا تھا کہ ایسے فیسٹیولز کا انعقاد ہوتے رہنا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں 100% کامیاب ہے فیض کی یادوں کو تازہ کرنے کے لیے۔ فیض دراصل لکھنے پڑھنے والے انسان تھے، بولنے والے انسان تھے، انقلاب کے خواب دیکھنے والے انسان تھے۔ بر صغیر کے اتنے بڑے پائے کے شاعر فیض احمد فیض، یہاں آج ان کا 3 روزہ انٹرنیشنل فیسٹیول ہے، اور چونکہ میرا تعلق ہے کشمیر سے ہے تو میں ہر سال کشمیر سے یہاں آتا ہوں۔ فیض جو کہ یہ یوتھ ہے جو کہ فیض کو مطلب لائیو تو نہیں دیکھ سکی، لیکن وہ تقریروں میں اور اپنی جو تحریریں ہیں ان سب میں جو ہے نا آج بھی زندہ ہیں۔ فیض امن میلے کے تیسرے روز اردو ادب کے نامور لکھاری مصنف مختلف موضوعات پر گفتگو کریں گے۔ لاہور الحمرہ میں سجا فیض فیسٹیول میلہ دوسرے روز بھی اپنی رونقیں بکھیر رہا ہے، جہاں پر عوام کی کثیر تعداد کی آمد و رفت کا سلسلہ جاری ہے۔ کیمرہ مین محمد عتیق کے ساتھ فاطمہ الزہرا، 92 نیوز، لاہور۔ گاجر اور انڈے کے حلوے کا ذکر آئے تو سیالکوٹ کے علاقے سالو گجروالی گلی کا ذکر کیے بغیر بات نہیں بنتی۔ وہاں ایسے خوش ذائقہ حلوہ جات تیار کیے جاتے ہیں کہ کھانے والا تعریف کیے بنا نہیں رہ سکتا۔ اسی پر دیکھیے حامد رضا کالو کی یہ رپورٹ۔ گاجر، خالص کھوئے، بادام اور دیسی گھی سے تیار ہونے والا حلوہ کھانے کو دل چاہے تو فوری ذکر آتا ہے سیالکوٹ میں واقع سالو گجر والی گلی کا۔ موسم خنک ہو اور دل چاہ رہا ہو کہ کچھ میٹھا کھایا جائے تو شہری حلوہ کھانے جا پہنچتے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ سردی سے بچنے کے لیے گاجر اور انڈے کے حلوے سے بہتر کوئی غذا نہیں۔ سردیوں کا لاجواب تحفہ ہے، دیسی گھی سے حلوے تیار کیے جاتے ہیں اور میں ہر سال یہاں سے آ کے حلوہ کھاتا ہوں اور بہت مزہ آتا ہے۔ خوش خوراک شہری موڈ میں ہو تو لذیذ حلوے کو ضرور یاد کرتے ہیں۔ موڈ بننے پر وہ اسی گلی کا رخ کرتے اور اپنے ذوق کی تسکین کرتے ہیں۔ سردی کے احساس کو کم کرنے کے لیے دیسی گھی سے تیار کیے جانے والے یہ حلوہ جات
सेहत बख्श होने के साथ साथ खुश जायका भी हैं। कैमरामैन फैसल मलक के साथ हामिद कालून, 92 न्यूज़, सियालकोट। बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।